वेलकम बैक टू द शो नाजरीन. आज वर्ल्ड ओशन डे चल रहा है. वर्ल्ड एनवायरनमेंट वीक पूरा हम ये मना रहे हैं दुनिया भर में, लेकिन आज उस वीक का दिन जो है वो ओशंस को डेडिकेटेड है, पानी को डेडिकेटेड है. अंबर, पानी एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर ज़िंदगी नहीं है. लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस होता है जब मैं देखती हूँ कि हमारे समुद्रों पे, साहिलों पे जब लोग घूमने फिरने जाते हैं, पिकनिक करने जाते हैं, तो जो कुछ वो वहाँ खाते हैं, पीते हैं, कैन, सैंडविचेस के रैपर्स, क्रिस्प्स के रैपर्स, प्लास्टिक बैग्स, ये इतना ख़तरनाक है मरीन लाइफ के लिए, मछलियों के लिए, कि वो उन रैपर्स में, बैग्स में फंस जाती हैं और फिर ना वो सांस ले सकती हैं और फिर उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है. और इवेंचुअली इसी तरह ये अफेक्ट कर रहा है हमारी लाइफ को, क्योंकि वो इस तरह की चीज़ें खा भी लेती हैं क्योंकि वो फ़िल्टर नहीं कर सकती मछलियाँ, और फिर वो इवेंचुअली हमारी प्लेट पर आता है जब हम फ़िश खाते हैं. तो ये बड़ा ख़तरनाक है. इसके हवाले से आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट. दो 2009 से हर साल 8 जून को समंदरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है. ये दिन हमें एहसास दिलाता है कि हम सबका समंदरों से गहरा ताल्लुक है. इस साल इस दिन के लिए थीम प्लास्टिक से फैलने वाली आलूदगी की रोकथाम और साफ सुथरे समंदर के लिए इक़दामात की हौसला अफजाई रखा गया है. वाज़ेह रहे कि समंदर ग़ज़ा के हुसूल का अहम वसीला और हमारे माहौल का एक अहम हिस्सा है, लेकिन इंसानों की लापरवाही से समंदरों में हर साल 8 लाख टन प्लास्टिक की आलूदगी फैल रही है, जिससे आबी हयात, माहीगीरी और सयाहत शदीद मुतासिर हो रही है. और समंदरों में प्लास्टिक की आलूदगी से हर साल 1 करोड़ समंदरी परिंदे और साहिलों के करीब रहने वाले 1 लाख ममालिया जानवर हलाक हो रहे हैं. वर्ल्ड ओशन डे के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं फ़िज़ा कुरैशी, जिनका ताल्लुक इंडस कंसोर्शियम से है, जो इन्वायरमेंटल इश्यूज़ पर काम करते हैं. बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का फ़िज़ा साहिबा. सबसे पहले तो जो पाकिस्तान में कोस्टल एरियाज़ हैं उन पर सबसे ज़्यादा जो थ्रेट्स हैं किस किस्म के हैं? अंबर, थ्रेट्स तो जाहिर है कि सबसे ज़्यादा जो है हम पोल्यूशन की बात कर रहे हैं, एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं, तो एनवायरनमेंटल थ्रेट्स बहुत ज़्यादा हैं. उसमें कुछ तो नेचुरल जो है वो भी इश्यूज़ हैं, मगर उससे ज़्यादा जिसको हम कहते हैं मेन मेड डिज़ास्टर्स हैं, ठीक है ना, वो बहुत ज़्यादा हैं. कभी तो जो है वो हम कहते हैं कि भाई समंदरी तूफ़ान आ जाते हैं, सैलाब आ जाते हैं, ये एक नेचुरल जो फिनोमेना चल रहा होता है. मगर जो मेन मेड डिज़ास्टर्स हैं उन्होंने जो है हमारे वाटर बॉडीज़ को, हमारे समंदरों को, हमारे ओशंस को तबाह करके रख दिया हुआ है. अच्छा, जैसे कराची का साहिल है, हाँ, उसकी मिसाल लें, वहाँ सबसे ज़्यादा कमर्शियल एक्टिविटीज़, तजारती काम होता है, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का भी काम होता है, इसके अलावा सनतें भी वहाँ वाक़ हैं. बिल्कुल. इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है, फुजला जो है वो बहुत ज़्यादा जो है हमारे वाटर बॉडीज़ में छोड़ा जाता है, जिसकी वजह से जो है हमारा पूरा जो पानी है समंदरों का और दूसरे भी जो भी हमारी वाटर बॉडीज़ हैं उनके साथ हमारा यही हाल है. अच्छा, इसके ऊपर हमारे लॉज तो मौजूद हैं और लॉज के लिए जो है वो बॉडीज़ भी बनी हुई हैं, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन अथॉरिटीज़ भी बनी हुई हैं, मगर एनवायरनमेंट के ऊपर, लॉज के ऊपर, इम्प्लीमेंटेशंस के बहुत बड़े इश्यूज़ हैं. वो उस तरह काम नहीं होता है. हमारे जो पिछले दिनों हम ये भी सुन रहे थे कि भाई वो बड़े बड़े जो है वो रेंटल पावर प्लांट्स वो कहाँ समंदरों के अंदर इंस्टॉल होते हैं. डीप सी ट्रॉलिंग होती है. सिर्फ ये नहीं है कि कमर्शियल एक्टिविटी कोई मुल्की लेवल पर होती है, मगर इंटरनेशनल जो कंपनीज हैं वो डीप सी ट्रॉलिंग करते हैं. अच्छा, डीप सी ट्रॉलिंग में भी आपको पता है वो बहुत ही डेंजरस किस्म की एक्टिविटीज़ करते हैं. अंडर वाटर डीप सी ब्लास्टिंग करते हैं. ब्लास्ट फिशिंग होती है, अंदर वो ब्लास्ट फिशिंग क्या होती है? ब्लास्ट्स करते हैं जिससे जो है वेव्स पैदा होती हैं, मछलियां डिस्टर्ब होती हैं, निकलकर उस जगह जमा होती हैं, तेजी से भागती दौड़ती हैं, उनको वो पकड़ने में आसानी, उनकी लाइफ भी थ्रेट में होती है. लाइफ तो थ्रेट में होती है, मगर उससे बहुत ही बड़ा केच वो पकड़ सकते हैं, इसलिए कि वो भागती दौड़ती है ना, सब एक जगह जमा. लेकिन ये तो कानूनी है. हाँ, ब्लास्ट के जरिए मछली का पकड़ना, फिशिंग करना, ये कानूनी नहीं है. दिस इज इलीगल. यस, ये जो सारी कमर्शियल फिशिंग है उसके अंदर ये जो डिजास्टरस
طریقے استعمال ہوتے ہیں یہ بہت ہی اللیگل بھی ہیں اور بہت ڈینجرس بھی ہیں. پاکستان کے قوانین کے مطابق غیر قانونی, دنیا کے قوانین کے مطابق, لیکن پاکستان کے نہیں. پاکستان کے قوانین میں بھی ہیں نا, پاکستان کے قوانین قوانین بھی ہیں. انٹرنیشنل کمپنیز جو آپ کہہ رہی ہیں آتی ہیں پاکستان میں یا ہم یہاں پر بلاسٹنگ کرتی ہیں, تو جب ساری دنیا میں وہ لوگ اس چیز کی ان پر پابندی ہے کہ وہ دنیا میں نہیں کر سکتے, تو پھر پاکستان میں آ کے کیوں کرتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں جو بھی اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اس کے لیے ان کے کچھ ایگریمنٹس ہو رہے ہوتے ہیں. اس میں جو ان کے بڑے بڑے قانون دان وہ بٹھا کر ایگریمنٹس بنا رہے ہوتے ہیں نا, اس میں وہ ڈھکی چھپی ایسی کلاس ڈال دیتے ہیں جس کی اگر ایکسپلینیشنز کی جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو اس قسم کی اجازت ملی ہوئی ہے, اس ایگریمنٹ کے تحت یہ ہمیں اجازت, ٹھیک ہے. وہ ڈائریکٹ نہیں ہوتا ہے مگر انڈائریکٹ اس کی پھر ایکسپلینیشنز کرتے ہیں کہ بھائی دیکھیں یہاں یہ بھی کور ہے, یہ بھی کور ہے, یہ بھی کور ہے, اس کورز کے تحت چھوڑتے ہیں. اس طرح ہی ہے نا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ حل ایک ہو سکتا ہے اگر انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسیز کو اختیارات زیادہ دیے جائیں, کیا سزائیں زیادہ دی جائیں؟ ظاہر ہے کیونکہ جو اس قسم کی کمرشل ایکٹیویٹیز کریں گے ان کو تو انٹرسٹ میں نہیں ہے, ان کو تو جتنا زیادہ منافع کما سکتے ہیں, جی بالکل, ماحول کا تو نہیں وہ خیال کریں گے. جی جی. تو پروٹیکشن ایجنسیز کو اختیارات دینے چاہیے زیادہ یا نہیں؟ بالکل دینے چاہیے. کس قسم کے؟ ایک تو ان کے اپنے مینجمنٹ کے بہت بڑے ایشوز ہیں, ان کے پاس ہیومن ریسورس کے بڑے ایشوز ہیں, ٹھیک ہے. اس قسم کی کمپٹنسیز نہیں ہیں, ہیومن ریسورس نہیں ہے, دوسرے ریسورسز نہیں ہیں. ظاہر ہے وہ لوگ جو جائیں فیلڈ مانیٹرنگ کریں وہ لوگ نہیں ہیں, اور فیلڈ مانیٹرنگ کے لیے جو ریسورسز اور بجٹس چاہیے وہ ان اداروں کو نہیں ملتے. ریلیٹیولی پروٹیکشن ایجنسیز کے ہمارے پاس جو ادارے ہیں نا, ان کے پاس اتھارٹیز بھی نہیں ہیں, ریسورسز بھی نہیں ہیں, اور ریلیٹیولی وہ نیولی اسٹیبلشڈ ادارے ہیں ریلیٹیولی. اچھا, ویسے تو کافی عرصہ ہو گیا ہے مگر ریلیٹیولی ابھی جس طرح دوسرے ادارے ہمارے شروع سے ہی چلے آ رہے ہیں تو یہ ریلیٹیولی نیولی میڈ ادارے ہیں نا, تو اس طرح ابھی تک ان کی ایمپاورمنٹ, ہیومن ریسورس کیپیسٹی بلڈنگ چیزیں وہ نہیں ہو پائی ہیں. اس لیے اچھا میڈیا, معاف کیجیے جی پلیز بات کاٹ رہے ہیں, لیکن میڈیا میں بھی ماحولیاتی جو مسائل ہیں یا ایشوز ہے ان کو اتنا اٹھایا نہیں جاتا, اس سے فرق پڑ سکتا ہے؟ بالکل فرق پڑ سکتا ہے. میڈیا جو ہے ہمارا بہت ہی اہم کمپوننٹ ہے. اگر وہ ان سارے ایشوز کو اٹھائے تو ایک کیمپین جس کو ہم کہتے ہیں نا, ایک مہم, ماحولیاتی مہم ہم شروع کر سکتے ہیں. اس سال کا جو ورلڈ اوشن ڈے ہے اس کی بھی تھیم یہی ہے کہ بیٹ پلاسٹک پولیوشن, اور جو انوائرمنٹ ڈے ہے اس کی بھی یہی ہے کہ پلاسٹک پولیوشن کو بیٹ کیا جائے. جیسے کہ آپ نے پہلے بات کی کہ ہماری مچھلیاں اور سمندری جیوت جو ہے, اس ایون وہ جو پلانٹس ہیں نا اس میں بھی یہ پلاسٹک بیگس پھنس جاتے ہیں, ان کی بھی گروتھ نہیں ہوتی. پچھلے دنوں جو ہے وہ ایک کیس اسٹڈی ہوئی تھی کہ ہماری ویل جو ہے اس نے یہ پلاسٹک بیگ کھا لی تھی, وہ بیچاری مر گئی تھی نا. اس قسم کے بہت سارے ایشوز ہیں. مگر اس کے علاوہ جو انڈسٹریل پولیوشن ہے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو کمرشل فشنگ ہے, 2005 میں ایم ڈی جیز کے حوالے سے ہمارے جو یو این کے سیکریٹری جنرل ہیں کوفی عنان, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ڈیپ سی ٹرالنگ میں بھی وہ کیا کرتے ہیں کہ جو ڈیپ سی ٹرالرز ہوتے ہیں ان کے پیچھے جو بڑے بڑے نیٹس ہوتے ہیں وہ لگا کر اس کو ڈریگ کرتے ہیں, وہ سی کی زمین کے ساتھ چلتے ہیں. تو زمین کے ساتھ ساتھ بھی جو مچھلی ہوتی ہے اور دوسری لائف ہوتی ہے وہ 25% ایک ہی گو میں ڈیمیج ہو جاتی ہے. تو کوفی عنان نے کہا تھا کہ بھائی اس کو بالکل 2006 تک ختم کر دو, مگر وہ ظاہر ہے کہ اس طرح چیزیں ہوتی نہیں ہیں. بہت بہت شکریہ فضا صاحبہ ہمیں وقت دینے کا. ناظرین لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد بھی یہ پروگرام میں بھی بہت کچھ ہے. اسٹے ود اس.